बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा एक औरत सुल्तनत उस्मानिया के सुल्तान अब्दुल मजीद के पास मुकदमा लेकर हाज़िर हुई और फरमाया, सुल्तान मुअज़्ज़म, हमारे गांव के काजी के पास मैं एक मुकदमा लेकर गई थी ताकि काजी साहब इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करें, मुझे इंसाफ दिलाएं। लेकिन बदकिस्मती से मैं जब काजी साहब के पास गई तो इस वक्त काजी साहब अदालत में अकेला मौजूद था। काजी साहब मेरे हुस्न को देखकर पागल हो गया और इसने मुझे बदकारी की दावत दी। मैं एक नेक और पाकबाज औरत हूँ और मैंने काजी साहब की दावत को ठुकरा दिया। फिर काजी साहब कहने लगा, अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं फ़ैसला तुम्हारे हक़ में देने की बजाय तुम्हारी मुखालफत में दे दूँगा और इसके नतीजे में तुम्हें बड़ी सज़ा मिलेगी। सुल्तान अब्दुल मजीद ने इस औरत से पूछा, पहले ये बताओ तुम्हारा मुकदमा क्या था और तुम काजी साहब के पास क्या मुकदमा लेकर गई थी? तो वो हसीन और जमील औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, एक दिन मैं खैमे में दोपहर के वक्त बैठी हुई थी और मुझे बाहर घोड़ी की आवाज़ सुनाई देने लगी। मुझे ऐसे लगा कि मेरी पड़ोसन की घोड़ी हमारे खैमे से कुछ फासले पर बंधी हुई थी, वो किसी तकलीफ़ में है। और जब मैं इसके करीब गई तो मुझे पता चला कि घोड़ी प्यास की शिद्दत की वजह से चिल्ला रही है। मैं सीधा अपने खैमे के अंदर गई और पानी वाला बर्तन उठाया और जाकर घोड़ी के आगे रख दिया। घोड़ी प्यास की शिद्दत से बहुत कमज़ोर कर दिया। इसने फ़ौरन सारा पानी पी लिया, लेकिन बदकिस्मती से इस पानी में कुछ ऐसी जहरीली चीज़ गिर गई थी जिस पानी को पीते ही फ़ौरन घोड़ी की मौत वाक़ई होगी। जैसे ये खबर मेरी पड़ोसन को मिली तो इसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और इसने कहा कि तुमने मेरी घोड़ी को जहर दी है। इसे बताने की पूरी कोशिश करती रही कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मैंने तो सिर्फ इसको पानी पिलाया, मुझे नहीं पता कि घोड़ी की मौत कैसे वाक़ई हुई है। यह सुनकर मेरी पड़ोसन ने आकर मेरे खैमे के पास मेरी अपनी बंधी हुई, मेरी कीमती और मेरी सबसे ज़्यादा प्यारी घोड़ी बंधी हुई थी, वो आकर इसने खोल ली और कहा, जब तक तुम मेरी घोड़ी की कीमत अदा नहीं करोगी इस वक्त तक तुम्हें तुम्हारी घोड़ी नहीं दूंगी। यही मैं मुकदमा लेकर काजी साहब के पास गई और कहा कि आप इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करें, क्योंकि मैंने जानबूझकर इस घोड़ी को जहर नहीं दिया। ये एक गलती थी या फिर एक हादसा था। जब मैं काजी साहब के पास गई तो काजी साहब अदालत में नहीं था। मुझे मुहाफ़िज़ों ने बताया कि काजी साहब कबीला जा चुके हैं। मैं सीधा काजी साहब खैमा के दरवाज़े पर पहुंच गई। फिर काजी साहब की इजाज़त पर मैं अंदर चली गई। मैंने काजी साहब को अपनी बात तफसील से बताई, लेकिन काजी साहब मुझे देखकर मेरे हुस्न का दिल दादा हो चुका था और मेरे जिस्म को ललचाई नज़रों से देखने लगा। फिर काजी साहब ने कहा, अगर तुम मेरे साथ बिस्तर पर कुछ वक्त गुजारो तो मैं तेरे हक़ में फ़ैसला दे दूँगा। जब मैंने इसकी दावत कबूल नहीं की तो इसने खैमे का दरवाज़ा बंद करके मुझे रस्सियों से बांधकर और मेरे मुंह पर कपड़ा बांधकर मेरे साथ ज़बरदस्ती ज़ना किया। जब मैं खैमे से बाहर निकली और चिल्लाने लगी कि काजी साहब ने मेरे साथ ज़्यादती की है, तो उल्टा इसके सिपाहियों ने मुझे धक्के देकर वहाँ से निकाल दिया। मेरे पास इंसाफ लेने के अलावा और कोई चारा नहीं था, इसलिए मैं बड़ी मुश्किलों से आपके पास सामने हाज़िर हुई हूँ। ये सुनकर सुल्तान अब्दुल मजीद ने कहा कि तेरी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन तुम्हें अपना फ़ैसला किसी शहर के काजी के पास लेकर जाना चाहिए कि एक सुल्तान के पास मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं आपके मुकदमे को हल कर सकूं। लिहाजा मैं काजी को पैगाम भिजवा देता हूं कि वो इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करे। यह सुनकर वो औरत गिड़गिड़ाने लगी और कहा, काजी साहब कभी चोर चोर को पकड़ता है, कभी मुजरम मुजरम को पकड़ता है। यह सुनकर सुल्तान ने कहा, नहीं। तो फिर वो औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, अब आप ही बताएं कि एक काजी दूसरे काजी की मुखालफत में कोई फ़ैसला देगा और दूसरी तरफ एक आम औरत। यह सुनकर सुल्तान मुअज़्ज़म ने फरमाया, अगर ऐसी बात है तो मैं खुद ही तुम्हारा फ़ैसला कर देता हूँ। दोस्तों, यहाँ आपको सल्तनत उस्मानिया के अजीम सुल्तान के बारे में बताते चलूँ। आप सल्तनत उस्मानिया के 31वें सुल्तान थे, जिन्होंने 2 जुलाई 1839 को अपने वालिद महमूद सानी की जगह तख्त सुल्तानी संभाला। इनका दौर हुक्मरानी कौम परस्तों की तहरीकों के आगाज़ का ज़माना था। सुल्तान ने उस्मानियत के फ़रोग़ के ज़रिए कौम परस्ती को रोकने की नाकाम कोशिश की। हालांकि उन्होंने नए कवानीन बनाए और इस्लाहात के ज़रिए गैर मुस्लिम और गैर तुर्क अक़वाम को उस्मानी माशरे में ज़म करने की भरपूर सही की। उन्होंने मगरबी यूरोप की अहम सियासी क़ुव्वतों बरतानिया और फ्रांस के साथ करीबी ताल्लुकात उस्तवार किए
اور ان اتحادیوں کے ذریعے روس کے خلاف جنگ کریمہ لڑی۔ 30 مارچ 1856 کو معاہدہ کے پیرس کے ذریعے سلطنت عثمانیہ کو یورپی اقوام کا باقاعدہ حصہ قرار دیا گیا۔ عبد المجید کی سب سے بڑی کامیابی تنظیمات کا اعلان اور نفاذ تھا، جس کا آغاز ان کے والد محمود ثانی نے کیا تھا۔ اس طرح 1839 سے ترکی میں جدیدیت کا آغاز ہو گیا۔ اب اپنے موضوع کی طرف لوٹتے ہیں۔ سلطان عبد المجید کے حکم پر قاضی صاحب کو بلایا گیا اور چند ہی لمحوں کے بعد قاضی صاحب سلطان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ سلطان عبد المجید قاضی صاحب سے مخاطب ہوا اور کہا کہ کیا یہ عورت سچ کہہ رہی ہے؟ کیا تم نے اس کے ساتھ بدکاری کی ہے؟ یہ سن کر قاضی صاحب فرمانے لگا، نہیں سلطان معظم، میں نے اس عورت کو ہاتھ تک بھی نہیں لگایا۔ پھر سلطان نے کہا، ایسی کیا وجہ ہے کہ تمہارے ساتھ اتنے سخت الفاظ کیوں بول رہی ہے؟ اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے؟ جب سلطان عبد المجید نے قاضی صاحب کے دلائل سنے تو اس نے کہا، سلطان معظم، یہ عورت میرے پاس مقدمہ لے کر آئی۔ میں نے اس عورت کی بات پوری توجہ سے اور تفصیل سے سنی اور میں نے یہی فرمایا کہ میں دوسری طرف کے بھی دلائل سنوں گا اور گواہان کی گواہی کے بعد اس مقدمہ کا فیصلہ ہوگا۔ اس لیے تم کل صبح میری عدالت میں حاضر ہو جانا۔ یہ سنتے ہی اس عورت کے تیور بدلنے لگے اور اس نے کہا کہ تم نے اگر میرے حق میں فیصلہ نہ کیا تو میں تمہیں بدنام کر ڈالوں گی۔ حتیٰ کہ اپنے حق میں فیصلہ دلوانے کے لیے اس نے مجھے اپنے جسم کی بھی پیشکش کی۔ میں نے جب اس عورت کی بات ماننے سے انکار کر دیا تو مجھے یہ بھی دھمکی دی کہ تم عورت کی طاقت کو نہیں جانتے۔ میں نے اس سے بار بار کہا کہ دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد انصاف پر مبنی فیصلہ کروں گا، لیکن یہ عورت جانتی تھی کہ یہ گنہگار ہے اور اس نے واقعی ہی اپنے پڑوسن کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے، کیونکہ اس کی گھوڑی پڑوسن کی گھوڑی سے کمزور اور کم خوبصورت تھی، اس لیے یہ اس سے حسد کرتی تھی اور اسے ڈر تھا کہ فیصلہ اس کے خلاف آئے گا، اور اس لیے یہ مجھے دھمکیاں دینے لگی۔ جب میں نے اس کی بات نہیں مانی تو اس نے مجھ پر گھناؤنا الزام لگا کر آپ کے پاس آ گئی۔ آپ چاہے تو قبیلہ والوں سے پوچھ لو یا خیمہ کے دروازے پر موجود محافظوں سے معلوم کر لو۔ یہ سن کر وہ عورت کہنے لگی، سلطان معظم، وہ قبیلہ اس کا اپنا ہے، یہ اس قبیلے کا قاضی ہے، اور بات رہی محافظوں کی، کیا وہ اپنے سردار کے خلاف گواہی دیں گے؟ اس لیے میں ان دونوں باتوں کی نہیں مانتی۔ اب آپ ہی بتائیں کہ ایک عورت اپنی عزت کو خاک میں ملا کر کسی مرد پر اس طرح کا گھناؤنا الزام لگا سکتی ہے، اور وہ بھی اتنے بڑے قاضی پر؟ اب سلطان عبد المجید دونوں کے دلائل سن چکا تھا، لیکن سلطان کی سمجھ میں ابھی تک کچھ نہیں آ رہا تھا کہ ان میں سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا۔ اس عورت کے پاس نہ کوئی ثبوت تھا اور نہ ہی قاضی کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت تھا جس سے ان دونوں میں کوئی بھی بے گناہ ثابت ہو سکے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد سلطان عبد المجید نے حکم دیا کہ ایک بڑا سا برتن لے کر آؤ۔ سلطان کے حکم پر ایک بڑا سا برتن حاضر کیا گیا۔ پھر سلطان نے حکم دیا کہ اس میں چشمہ کا صاف، شفاف اور پاک پانی ڈالو۔ برتن میں آئینہ کے شفاف پانی ڈالا گیا۔ اس کے بعد سلطان عبد المجید نے قاضی صاحب کو حکم دیا کہ قاضی صاحب، آپ اس برتن میں لباس سمیت اپنے پورے جسم کو ڈبو دیں، یعنی اس طرح ڈبوئیں کہ جیسے آدمی چشمے میں نہاتا ہے۔ قاضی صاحب نے سلطان کے حکم کی تعمیل کی اور فوراً اس برتن کے اندر پیر رکھ کر نہانے لگے۔ سارے درباری حیران تھے کہ سلطان معظم کیا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سلطان عبد المجید نے حکم دیا کہ میرا اپنا ذاتی گھوڑا لے کر آؤ۔ تھوڑی ہی دیر گزری کہ سلطان کا گھوڑا سلطان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ اب سلطان عبد المجید نے کہا کہ وہ پانی والا برتن میرے گھوڑے کے سامنے رکھو۔ جیسے ہی وہ پانی کا برتن سلطان کے گھوڑے کے سامنے رکھا گیا تو گھوڑے نے فوراً پانی پینا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر سلطان عبد المجید نے کہا، اے چلاک عورت، تم سراسر جھوٹ بول رہی ہو۔ قاضی صاحب بالکل بے گناہ ہے اور اس نے تمہیں ہاتھ تک نہیں لگایا۔ حتیٰ کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ قاضی صاحب کا دامن بالکل پاک، صاف اور شفاف ہے۔ یہ سن کر تمام درباری بڑے حیران ہوئے کہ ایک برتن میں نہانے اور گھوڑی کے پانی پینے سے کیسے پتہ چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ ہے اور عورت گنہگار ہے۔ تو یہ سن کر ایک وزیر بول پڑا، سلطان معظم، آپ کو کیسے پتہ چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ ہے اور یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے؟ تو سلطان عبد المجید نے کہا کہ میرے گھوڑے کی یہ خاصیت ہے کہ یہ نجس پانی کو منہ نہیں لگاتا۔ پینا تو دور کی بات، اگر قاضی صاحب نے اس کے ساتھ بدکاری کی ہوتی تو یہ پانی نجس ہو جاتا اور گھوڑا اس کو کبھی
मुंह नहीं लगाता, इसलिए ये औरत सरासर झूठ बोल रही है। इसके बाद सुल्तान ने इस औरत को कहा कि अपने अल्फाज में तुम सच सच बता दो, वरना तुम्हें ऐसी सज़ा मिलेगी कि तुम औरों के लिए निशान इबरत बन जाओगे। जब औरत के पास और कोई चारा न रहा तो इसने सुल्तान अब्दुल मजीद और तमाम दरबारियों के सामने अपने गुनाह का इकरार कर लिया और बताया कि जैसा काजी साहब ने कहा था वैसी ही बात है। मैंने ही अपनी पड़ोसी की घोड़ी को जहर देकर मारा है और इस सज़ा से बचने के लिए मैंने काजी पर यह इल्ज़ाम लगाया। इसके बाद सुल्तान अब्दुल मजीद ने फैसला सुनाया कि घोड़ी के कत्ल के एवज़ तुम्हें घोड़ी का जुर्माना अदा करना होगा और एक मुअज़्ज़ज़ और नेक ईमानदार काजी पर घिनौना इल्ज़ाम लगाने के जुर्म में तुम्हें 1 साल के लिए ज़िंदान में डाल दिया जाता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक भी कीजिए, अगर पसंद आए तो शेयर भी कर दीजिए। बड़ी मेहरबानी होगी आपकी।